क्या वाकई शादी से पहले करोड़पति बनना ज़रूरी है? क्या माशी कमज़ोरी, अनजाने खौफ और हमारे अपने रस्म रिवाज नौजवानों की शादी में सबसे बड़ी रुकावट बन चुके हैं? क्या कुरान और सुन्नत हमें यही तालीम देते हैं? आज की इस वीडियो में हम इस मौजू पर डिस्कशन करेंगे इंशाल्लाह। लड़कों की शादी में जो रुकावटें हैं वो ये है। एक, लड़का अपने पाँव पर नहीं खड़ा, अनजाने खौफ और अंदेशे। तीन, शादीशुदा जोड़ों का हशर देखकर परेशान होना। चार, फजूल किस्म के रस्म रिवाज। पाँच, देर से शादी करने का कल्चर। तो इंशाल्लाह आज इस वीडियो में हम इन चीज़ों को डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। पहली वजह ये है, जो शादी में ताखिर की जो सबसे बड़ी वजह बनती है वो ये कि लड़का अपने पाँव पर खड़ा हो जाए तो शादी करेंगे। ये बात अपनी जगह निहायत अहम है कि लड़के में कुछ देखकर ही बेटी का रिश्ता दिया जाता है। लड़की वाले देखते हैं और उन्हें देखना भी चाहिए। अलबत्ता सवाल ये है कि अपने पाँव पर खड़ा होने का किसकी नज़र में क्या मतलब है। आप एक सर्वे कीजिए कि जो लोग आज 50 या 60 साल की है, जब उनकी शादी हो रही थी तो उनकी माली हैसियत क्या ऐसी थी जैसी आज है। आप लोगों को लग पता जाएगा कि मेरे अब्बा जान ने जिन माली हालात में शादी की थी, मेरे माली हालात इस वक्त जबकि मैं अपने पाँव पर खड़ा नहीं समझा जाता, उनसे बदरजहा बेहतर है। अगर 25-30 साल की उम्र में कोई लड़के से ये तवक्को रखता है कि वो मिलियनियर या बिलियनियर हो, या उसकी लाखों में तनख्वाह हो, उसका ज़ाती मकान हो, या वो एक घर लड़की के नाम भी लिखे, तो जाहिर है कि आम एवरेज लड़के को इन कड़ी शराइत के मुताबिक पाँव पर खड़ा होने में दहाइयाँ लग सकती है, बास को तो सदियाँ भी लग सकती है। तो क्या ऐसे लोगों के लिए निकाह के निज़ाम को ख़त्म कर दिया जाए? ये मैं उमूमी लोगों की बात कर रहा हूँ। मुमकिन है किसी फैमिली या घराने का माली स्टेटस इतना बुलंद हो कि उनके लिए पाँव पर खड़ा होने के ये मेयारात 25-30 साल में हासिल करना कोई मसला न हो। उनके लिए शरई हुक्म में कुछ फ़र्क भी हो सकता है, लेकिन 80-90% लोग तो ऐसे नहीं है और हरकतें वो भी यही कर रहे हैं। नतीजा ये होता है कि जब तक वो अपने पाँव पर खड़ा होता है, उस वक्त तक उसकी शादी की उम्र गुजर चुकी होती है। खुलासा ये कि हमारे यहाँ माशी तौर पर मुस्तहकम होने यानी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के मेयारात बहुत बुलंद है। इसको मेयार बनाने की वजह से निकाह और शादी में ताखीर होती है। इसकी इस्लाह की ज़रूरत है। कुरान करीम में अल्लाह ने अपने दीन इफ़्फ़त की हिफाजत की नीयत से शादी करने वालों को एक बहुत शानदार खुशखबरी दी है। अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, और तुम में से जो बगैर निकाह के हो और तुम्हारे गुलामों और लौंडियों में से जो नेक है उनके निकाह कर दो। अगर वो फ़कीर होंगे तो अल्लाह उन्हें अपने फजल से गनी कर देगा और अल्लाह वसअत वाला, इल्म वाला है। इससे ये भी मालूम होता है कि लड़की के वालिदैन को सिर्फ माल को नहीं देखना चाहिए। अगर वो लड़का समझदार है, चरसी हीरोइन ची नहीं है, काम करने की सलाहियत रखता है, कोई हुनर जानता है, तो बस पैसे कम भी हो तो शादी में रुकावट नहीं डालनी चाहिए। अल्लाह उनकी मदद करेगा। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि अगर तुम गनी होना चाहते हो तो निकाह कर लो, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया है कि अगर वो फ़कीर होंगे तो अल्लाह उन्हें अपने फजल से गनी कर देगा। अब सवाल ये है कि क्या निकाह के बाद मालदारी का वादा सबके साथ है? यहाँ तफसीर मज़हरी में जिक्र की गई एक बात की तरफ इशारा करना ज़रूरी मालूम होता है कि अल्लाह का ये वादा उन लोगों के साथ है जो निकाह इफ़्फ़त की नीयत से करें, सुन्नत पर अमल करने की नीयत से करें, और फिर इसको अल्लाह पर तवक्कुल और एतमाद भी हो। जितना उसका तवक्कुल इस मामले में मजबूत होगा, उतनी ही अल्लाह की मदद उसके साथ होगी इंशाअल्लाह। इसकी दलील सूरह नूर की अगली आयत है जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और जो लोग फ़क्र की वजह से निकाह की कुदरत नहीं रखते और निकाह की सूरत में बीवी के लाजिम हुकूक भी अदा न करने का डर हो, उनको चाहिए कि वो अपने दामन को पाकीज़ा रखते हुए ज़िंदगी गुजारे, हत्ता कि अल्लाह उनको अपने फजल से गनी कर दे। इसलिए कुरान करीम की दोनों आयत को सामने रखकर ज़मीनी हक़ाइक़ को देखकर फ़ैसला करना चाहिए, लेकिन बिला वजह के अंदेशे और खौफ और बहुत बड़ी बड़ी तवक्कुआत और बड़ी बड़ी उम्मीदें और माशी इस्तेहकाम के बहुत आला मेयारात सेट करना शरीयत का बहरहाल मिजाज नहीं है। शरीयत का मेयार तो ये है कि बीवी की बुनियादी माशी ज़रूरियात पूरी कर सकता है या नहीं, महर दे सकता है या नहीं,
گھر کا ضروری خرچہ دے سکتا ہے یا نہیں۔ لہٰذا اس طرح کے شکوک و شبہات میں مبتلا ہونا کہ میرے پاس تو کچھ نہیں، شادی کر لی تو سنبھالوں گا کیسے؟ ایمان مضبوط کریں، توکل کریں۔ ہمیں سیرت میں ایسے کئی واقعات ملتے ہیں کہ صحابہ کرام نے انتہائی فقر و فاقے کی حالت میں نکاح کیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت مرحمت فرمائی اور بعض صورت میں خود نکاح کروایا۔ دوسری وجہ انجان خوف اور اندیشے۔ بعض لوگ بلا وجہ احساسی کمتری کا شکار ہوتے ہیں یا ان کو ایک انجانا سا خوف ہوتا ہے۔ یہ خوف لڑکی اور لڑکی کو بھی ہوتا ہے اور کبھی کبھی والدین کو بھی ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ لڑکی کے والدین کو بعض اوقات یہ ڈر ہوتا ہے کہ ہمارا لڑکا کہیں بیوی کا ہی نہ ہو کر رہ جائے۔ لڑکی والوں کو یہ اندیشہ ہوتا ہے کہ پتہ نہیں لڑکا کیسا نکلے۔ اچھا، اس سے ہٹ کر لڑکوں کا ایک مسئلہ وہ بھی ہے جو حکیموں نے ہمارے ہاتھ دیواریں بر دی ہے، مردانہ کمزوری کا علاج وغیرہ وغیرہ۔ بعض دفعہ شرارت کرنے والے دوست بھی پریشان کرتے ہیں کہ بھائی تم اپنا چیک اپ کرا لو، پتہ نہیں تم شادی کے قابل ہو بھی یا نہیں۔ عام طور پر ایک نارمل آدمی کو اس کی ہرگز کوئی ٹینشن نہیں لینی چاہیے۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی بہت ہی غیر معمولی یعنی ایکسٹرا آرڈینری مسئلہ ہو تب تو بات سمجھ میں آتی ہے، ورنہ شادی سے پہلے نہ آپ کو حکیم کے پاس جانے کی ضرورت ہے، نہ ہی کسی ڈاکٹر کے پاس، اور نہ ہی دوستوں کے الٹے سیدھے مشوروں پر چلنے کی ضرورت ہے، نہ ہی آپ کو یوٹیوب پر اس مقصد کے لیے بیہودہ اور فحش ویڈیوز دیکھنے کی ضرورت ہے۔ جتنا ان چیزوں میں پڑیں گے اتنا ہی اس میں دستے چلے جائیں گے اور بلا وجہ پریشان ہوتے رہیں گے، اس لیے ان ساری چیزوں سے حتی الامکان دور رہیے۔ 3. شادی شدہ جوڑوں کا حشر دیکھ کر پریشان ہونا۔ بعض اوقات نوجوان اپنے شادی شدہ دوست احباب کی زندگی کو دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار اگر یہی حشر ہونا ہے تو شادی نہیں کرنی۔ یہ پہلی بات یہ سمجھیے کہ غیر شادی شدہ شخص کبھی بھی شادی شدہ شخص کے مسائل کو نہیں سمجھ سکتا۔ اس کے لیے شادی شدہ شخص کے مسائل کو سمجھنا ناممکن ہے۔ اس کا حل شادی سے بھاگنا نہیں، بلکہ اس کا حل یہ ہے کہ لڑکا اپنے شادی شدہ دوستوں سے اور لڑکی اپنی شادی شدہ سہیلیوں سے سیکھنے اور سمجھنے کی کوشش کرے۔ لڑکا بیوی کی نفسیات کو اور لڑکی شوہر کی نفسیات کو سمجھنے کی کوشش کرے، لیکن اس کے لیے دونوں کا سمجھدار ہونا ضروری ہے۔ 4. فضول رسم و رواج۔ نکاح کی تاخیر کی ایک بڑی وجہ ہمارے ہاں فضول قسم کے رسم و رواج ہے۔ یہ رواج مختلف خاندانوں اور برادریوں میں مختلف ہوتے ہیں۔ ایک عام آدمی جب دیکھتا ہے کہ بچے کی شادی کے لیے 20 لاکھ روپے چاہیے، ولیمے میں اتنی ڈشیں ہونی چاہیے، میٹھا اتنے قسم کا ہونا چاہیے، لڑکی کے خاندان والوں کو اتنے جوڑے کپڑے دینے ہیں، شادی بھی کسی شادی حال میں کرنی ہے، نہیں تو ناک کٹ جائے گی، لوگ کیا بولیں گے وغیرہ، تو شادی لیٹ ہوتی چلی جاتی ہے۔ 100 باتوں کی ایک بات، یہ اس چکر میں ہو رہا ہوتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ آخر میں لوگ اتنا ہی کہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ جتنی مرضی کوشش کریں سب لوگ پھر بھی خوش نہیں ہوں گے، کسی نہ کسی کو کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور ہوگا۔ تو اچھا نہیں کہ اپنی چادر دیکھ کر پاؤں پھیلائے اور شریعت کے حکم کے مطابق اپنی مالی حیثیت کو دیکھتے ہوئے اس حساب سے شادی کریں۔ اللہ کو خوش کرنے کی نیت کرے، مخلوق کو اللہ راضی کر دے گا۔ مخلوق کو راضی کرنے کے چکر میں اللہ کو ناراض کریں گے تو اللہ بھی ناراض ہوگا اور مخلوق بھی راضی نہیں ہوگی۔ ہمیں یہ بات سمجھ آ جائے تو ہماری زندگی جنت بن جائے۔ دیر سے شادی کرنے کا کلچر۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ 25 سال کے جوان سے پوچھے کہ بھائی شادی ہو گئی ہے تو آگے سے جواب ملتا ہے کہ ہمارے خاندان میں دیر سے شادی کرنے کا رواج ہے۔ اگر آپ یہ کتاب پڑھ رہے ہیں اور آپ نوجوان ہیں تو اپنے والدین کو قائل کر کے اس روایت کو ختم کریں اور خاندان میں جلدی شادی کرنے کے رواج کو فروغ دیں۔ اگر آپ والدین ہیں تو آپ پہلی فرصت میں اس غلط کلچر کے خلاف آواز اٹھائیں۔ لیڈر وہ نہیں ہوتا جو لوگوں کے پیچھے چلتا ہے، بلکہ لیڈر دوسروں کو اپنے پیچھے چلاتا ہے۔ جب آپ کے پاس اسلام کی واضح ہدایات موجود ہے تو پھر کلچر اور خاندانی روایات کو اسلامی تعلیمات پر مقدم نہ کریں۔